डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ीशान हूँ और ये मेरा यूट्यूब चैनल है। आज के लेक्चर में हम 10th क्लास के जनरल मैथमेटिक्स के शॉर्ट क्वेश्चन और आंसर्स या मुख्तसर सवाल जवाब पढ़ेंगे। ये मुख्तसर सवाल जवाब का लेक्चर नंबर 1 है और तमाम सवाल और जवाब इंग्लिश और उर्दू दोनों ज़ुबानों में हैं। इसलिए ये वीडियो इंग्लिश और उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स दोनों के लिए बहुत मुफीद है। बच्चों, आज जो हम तारीफ़ें पढ़ रहे हैं ये बहुत ही अहम तारीफ़ें हैं, इनको अच्छी तरह याद करें। इनमें से तारीफ़ें आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में अपीयर हो सकती हैं। आप में से जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मुझे उम्मीद है कि वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि नई वीडियोज़ उनको जल्दी जल्दी मिल सकें। बहुत शुक्रिया। क्वेश्चन नंबर 1, डिफ़ाइन राव मैट्रिक्स। कतारी कालब की तारीफ़ करें। A matrix with only one row is called a row matrix. ऐसा कालब जिसमें सिर्फ एक ही कतार हो कतारी कालब कहलाता है। एग्जाम्पल्स, इन दोनों कालमों में सिर्फ एक एक कतार है, ऐसे कालमों को हम कतारी कालब कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, डिफाइन कॉलम मैट्रिक्स। कालमी कालब की तारीफ़ करें। A matrix with only one column is called a column matrix. ऐसा कालब जिसमें सिर्फ एक ही कालम हो कालमी कालब कहलाता है। इन दोनों मिसालों में एक एक कालम है। क्वेश्चन नंबर 3, डिफाइन रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। मुस्ततीली कालब की तारीफ़ करें। A matrix in which the number of rows and the number of columns are not equal is called a rectangular matrix. ऐसा कालब जिसमें कतारों की तादाद कालमों की तादाद के बराबर नहीं होती मुस्ततीली कालब कहलाता है। एग्जाम्पल्स, पहली मिसाल में देखें, एक ही कालम है जबकि दो कतारें हैं, मतलब कतारों और कालमों की तादाद आपस में बराबर नहीं है, इसलिए ये मुस्ततीली कालब होगा। दूसरी एग्जाम्पल में एक ही कतार है जबकि दो कालम हैं। इसी तरह तीसरी एग्जाम्पल में दो कतारें हैं जबकि तीन कालम हैं, यानी बराबर नहीं है। इसी वजह से हम इन तीनों मिसालों को मुस्ततीली कालब कहेंगे। क्वेश्चन नंबर 4, डिफाइन स्क्वायर मैट्रिक्स। मुरब्बी कालब की तारीफ़ करें। अ मैट्रिक्स विच हैज़ इक्वल नंबर ऑफ रोज एंड कॉलम्स इज कॉल्ड अ स्क्वायर मैट्रिक्स। ऐसा कालब जिसमें कितारों की तादाद कालमों की तादाद के बराबर होती है मुरब्बी कालब कहलाता है। मिसालें, पहली मिसाल में दो कितारें हैं और दो कालम हैं, यानी मर्तबा बराबर है, जितनी कितारें हैं उतने ही कालम हैं। दूसरी एग्जाम्पल में तीन कितारें हैं और तीन ही कालम हैं, यानी मर्तबा बराबर है, इसलिए इन दोनों को हम स्क्वायर मैट्रिक्स या मुरब्बी कालब कहेंगे। क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट इज़ ज़ीरो और नल मैट्रिक्स। सिफरी कालब की तारीफ़ करें। If all the elements in a matrix are zeros, it is called a zero or null matrix. दो नाम हैं, इसको ज़ीरो मैट्रिक्स भी कह सकते हैं, नल मैट्रिक्स भी कह सकते हैं। अगर किसी कॉलम में तमाम अरकान सिफर हों, वो कालब सिफरी कालब कहलाता है। अब ये देखें, इन चारों एग्जाम्पल्स में तमाम के तमाम अरकान ज़ीरोज़ हैं, इसलिए इनको हम ज़ीरो या नल मैट्रिक्स या सिफरी कालब कहेंगे। क्वेश्चन नंबर 6, व्हाट इज़ अ डायगोनल मैट्रिक्स। वतरी कालब की तारीफ़ करें। अ स्क्वायर मैट्रिक्स इन विच ऑल द एंट्रीज दैट आर नॉट इन द डायगोनल आर ज़ीरोज़, एट लीस्ट वन एलिमेंट इन द डायगोनल मस्ट नॉट बी ज़ीरो। ऐसा मुरब्बी कालब जिसमें वतर के अरकान के अलावा तमाम अरकान सिफर हों। वतर के अरकान भी सिफर हो सकते हैं, लेकिन कम अज़ कम एक रुकन सिफर नहीं हो सकता। तीनों एग्जाम्पल में जो रेड हिंसे हैं, ये वाला वतर है, यानी इस तरफ को हर एक कालम में ये इसको हम वतर बोलेंगे। तो वतरी कालब उसको बोलते हैं जिसमें वतर के अलावा तमाम अरकान ज़ीरो और वतर के अरकान भी ज़ीरो हो सकते हैं, लेकिन कम अज़ कम एक हिंसा इस वतर में या डायगोनल में ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे देखें, तमाम अरकान ज़ीरो हैं, हत्ता के वतर के दो अरकान हैं, उनमें से एक रुकन ज़ीरो है,
لیکن کم از کم ایک رکن جو کہ شرط ہے وہ 0 نہیں ہے، اس لیے اس کو ہم وتری قالب کہہ سکتے ہیں۔ کویسچن نمبر 7، واٹ از اے اسکیلر میٹرکس؟ اسکیلر قالب کی تعریف کریں۔ اے ڈائگنل میٹرکس ہیونگ ایکول ایلیمنٹس از کالڈ اے اسکیلر میٹرکس۔ اب یہاں پہ دیکھیے اسکیلر قالب ہونے کے لیے اس کا پہلے ڈائگنل میٹرکس ہونا ضروری ہے، ایسا وتری قالب جس میں وتر کے تمام ارکان آپس میں برابر ہوں اسکیلر قالب کہلاتا ہے۔ ڈائگنل میٹرکس جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے کہ وتر کے ارکان کے علاوہ باقی 0 ہونے چاہیے، اور اسکیلر قالب کیا ہوتا ہے کہ وتر کے ارکان آپس میں ایک جیسے ہونے چاہیے۔ اب یہ دیکھیں وتر کے دونوں ارکان ایک جیسے ہیں، دوسرے کالم میں وتر کے سارے ارکان ایک جیسے ہیں، تیسرے میں بھی وتر کے دونوں ارکان ایک جیسے ہیں، تو اس کو ہم اسکیلر قالب بولیں گے۔ کویسچن نمبر 8، واٹ از اے یونٹ میٹرکس او آئیڈینٹی میٹرکس؟ یہ دونوں نام ہو سکتے ہیں، وحدانی قالب یا ضربی ذاتی قالب کی تعریف کریں۔ یہ ایک ہی قالب کے دو نام ہیں۔ A scalar matrix having each element equal to 1 is called a unit or identity matrix. This matrix is denoted by I. ایسا اسکیلر قالب جس کے وتر میں ہر رکن ایک ہو وحدانی قالب یا ضربی ذاتی قالب کہلاتا ہے۔ اس قالب کو I سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ مثالیں آپ کے سامنے ہیں، اس میں ایک قطار اور ایک کالم ہے، دوسری مثال میں 2 قطاریں 2 کالم، اور تیسری میں 3 قطاریں 3 کالم ہیں، اور وتر کے تمام ارکان نہ صرف ایک جیسے ہیں جو کہ اسکیلر میٹرکس کی خاصیت ہے، بلکہ سارے 1 1 1 ہیں جو کہ وحدانی قالب بن جاتا ہے۔ کویسچن نمبر 9، واٹ از ٹرانسپوز آف اے میٹرکس؟ قالب کے ٹرانسپوز سے کیا مراد ہے؟ ٹرانسپوز آف اے میٹرکس A is obtained by changing rows to columns and columns to rows. It is denoted by AT. کسی قالب A میں قطاروں کو کالموں اور کالموں کو قطاروں میں تبدیل کرنے کو قالب کا ٹرانسپوز کہتے ہیں، اور اس کو AT سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ A کا سائز بڑا رکھنا ہے، T کا چھوٹا کر دینا، جس طرح اسکوئر ہوتا ہے۔ دیکھیں مثال نمبر 1، اس میں A ہے ہمارے پاس قطار میں 1 2 اور دوسری قطار ہے 3 7۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ قطاروں کو کالم اور کالم کو قطاریں بنانا ہے۔ اب دیکھیں اس کالم کو ہم نے قطار بنایا 1 3، یہاں پہ یہ کالم ہے، جبکہ ٹرانسپوز میں یہ 1 3 ہم نے قطار میں لکھ دی ہے۔ اس کالم میں 2 7 کالم میں ہے، یہاں پہ 2 7 کو ہم نے قطار بنا دیا، یعنی ہم نے دونوں قطاروں کو کالم بنا دیا یا دونوں کالموں کو قطار بنا دیا۔ اس وجہ سے یہ دوسرا کالم پہلے کالم کا ٹرانسپوز بن گیا۔ یہاں پر بھی دیکھیں 4 7 3، یہاں پر پہلا کالم ہے، پہلے کالم کو ٹرانسپوز میں پہلی قطار بنا دینی ہے ہم نے 4 7 3۔ سیکنڈ کالم 5 8 2 کو ہم نے ٹرانسپوز میں قطار بنا دینا ہے 5 8 2۔ تیسرا کالم 6 9 1 کو ہم نے ٹرانسپوز میں قطار بنا دیا 6 9 1۔ اس طرح کالموں کو قطاروں اور قطاروں کو کالموں میں تبدیل کرنے کو قالب کا ٹرانسپوز کہتے ہیں، اور ٹرانسپوز کو AT سے ظاہر کرتے ہیں۔ کویسچن نمبر 10، واٹ از اے سیمیٹرک میٹرکس؟ متشاکل قالب سے کیا مراد ہے؟ اے اسکوائر میٹرکس A is called symmetric matrix if A کا ٹرانسپوز برابر ہو A کے۔ کوئی مربع قالب متشاکل قالب ہوتا ہے اگر A کا ٹرانسپوز A کے برابر آ جائے۔ سیمیٹرک میٹرکس کے لیے اسکوائر ہونا لازمی ہے، یعنی مربع میٹرکس یا مربع قالب ہونا لازمی ہے۔ اس میں کوئی بھی میٹرکس یا قالب ہم لیں، فرض کریں A ہے اور اس کا ٹرانسپوز بالکل وہی آ جائے، یہاں پر پہلا کالم 1 2 ہے، یہاں پہ بھی پہلا کالم 1 2 ہے، یہاں پہ دوسرا کالم 2 1 ہے، یہاں پہ 2 1 ہے، یعنی قالب A اور قالب A کا ٹرانسپوز دونوں بالکل دکھنے میں سیم ٹو سیم ہے۔ یہاں پر A کا ٹرانسپوز A کے برابر ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ قالب A یا میٹرکس A ایک سیمیٹرک میٹرکس ہے یا متشاکل قالب ہے۔ کویسچن نمبر 11، واٹ از اے اسکیو سیمیٹرک میٹرکس او اینٹی سیمیٹرک میٹرکس؟ یہ ایک ہی قالب کے دو نام ہیں، اسکیو سیمیٹرک میٹرکس یا اینٹی سیمیٹرک میٹرکس۔ غیر متشاکل قالب سے کیا مراد ہے؟
A square matrix A is called skew symmetric matrix or anti-symmetric matrix if A transpose is equal to minus A. कोई मुरब्बी कालब गैर मुतशाकिल कालब होता है अगर A का ट्रांसपोज बराबर हो माइनस A के। मिसालें, अब ये हमारे पास एक कालब है A, इसका हमने ट्रांसपोज लिया तो ज़ीरो के अलावा जो हिस्से हमारे पास माइनस थे वो प्लस हो गए और जो यहाँ पर प्लस थे वो माइनस हो गए, यानी उल्ट हो गया। तो जब ऐसी सूरत हाल होती है तो हम बोलेंगे कि ए कालब या ए मैट्रिक्स गैर मुतशाकिल है या स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, क्योंकि ए का ट्रांसपोज हमारे पास माइनस ए आ रहा है। तो हमारी शर्त पूरी हो गई, इसलिए यहाँ पर मैट्रिक्स ए या कालब ए को हम गैर मुतशाकिल कालब या स्क्यू सिमेट्रिक या एंटी सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोलेंगे।